हमारे इस नए चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिमरा एजेंसी लखनऊ सब्सक्राइब करें। कोई प्यार से तोहफ़ा ख़रीद के, यकीनन इस अवार्ड में जो जज्बात शामिल हैं उसे लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। इसके लिए बहुत मुबारकबाद वासिफ भाई कि आपने ये खूबसूरत, हाँ तालियां भी बजा सकते हैं, कोई मसला नहीं है। यकीनन मौलाना यकीन फैज़ाबादी साहब की जो शख्सियत है बहुत इल्मी है और इनका सबसे अहम काम यह है कि ये नई नस्लों के जहनों को बना रहे हैं, यानी कि इल्मी काम कर रहे हैं। कि आपका इदारा है जिसमें कई सौ बच्चियां तालीम हासिल करती हैं। आज के दौर में ये बड़ा कारनामा है। तमाम लोगों में सबसे बेहतर लोग वो हैं आज के इस नाजुक दौर में जो इल्म के मैदान में काम कर रहे हैं। उसमें एक नाम जनाब मौलाना यकीन फैज़ाबादी साहब का है। उनकी जितनी तारीफ़ की जाए कम है, इसलिए कि आज के दौर में नई नस्लों को पढ़ाना ये बहुत मुश्किल काम है, लेकिन इसको बहुत खूबसूरती के साथ अंजाम दे रहे हैं जनाब यकीन साहब। खुदा आपके जज्बात को और बुलंदी अता करें ताकि ये सिलसिला इसी तरीके से दराज होता रहे। आइए हाज़रीन गिरामी, हमारे दरमियान मेहमान खुसूसी जनाब मुहिब बख्श कादरी साहब तशरीफ़ ला चुके हैं। आपका भी इस्तक़बाल है। अब गज़ल के दौर का आगाज़ होना है। यहाँ तमाम पढ़ी लिखी समातें हैं, तमाम दानिशवरान मौजूद हैं, तो ज़्यादा गुफ्तगू भी बेहतर नहीं है। तो इस वक्त मैं चाहता हूँ जनाब गूगल साहब के तशरीफ़ लाएँ और अपने कलाम से नवाजें ताकि ये सिलसिला और आगे बढ़ सके। मुझे हुक्म हुआ है कि तमाम के तमाम लोग 5-6 शेर पर इक्तिफ़ा करें ताकि जो है ये शुरू से बंदिश हो जाए, ताकि बाद वाले को ये न कहना पड़े कि पहले से ऐलान करना चाहिए था। तो जो है 5-6-7 शेर पर इक्तिफ़ा कर लें। अगर तहत में पढ़ रहे हैं तो तरन्नुम वाले उसका फ़ैसला कर सकते हैं। तो जी तो आइए तशरीफ़ लाइए और अपने कलाम से नवाजिए। हमेशा झूठ ही तुम बोलते हो, अमा दी न्यूज़ होते जा रहे हो। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हमेशा झूठ ही तुम बोलते हो, अमा दी न्यूज़ होते जा रहे हो। और 4 मिसरे पेश करना चाहता हूँ कि रज़िया भी जा रही हैं, गुलफाम जा रहे हैं। ये अदबी खालिस अदबी महफिल है और यहाँ मैं समझता हूँ ज़रूर पढ़ना चाहिए 4 मिसरे कि रज़िया भी जा रही हैं, गुलफाम जा रहे हैं, शेरो सुखन को करने नीलाम जा रहे हैं। शायर जो असल में है फिरते हैं मारे मारे, अर्रा के गाने वाले दम्माम जा रहे हैं। रधिया भी जा रही हैं, गुलफाम जा रहे हैं, शेरो सुखन को करने नीलाम जा रहे हैं। शायर जो असल में है फिरते हैं मारे मारे, अर्रा के गाने वाले दम्माम जा रहे हैं। 2 मुतफर्रिक शेर पेश करना चाहता हूँ कि टैलेंट देखना है तो भारत में देख लो, टैलेंट देखना है तो भारत में देख लो, दीवार पर लिखा है लिखना यहाँ मना है। बहुत शुक्रिया। टैलेंट देखना है तो भारत में देख लो, दीवार पर लिखा है लिखना यहाँ मना है। और एक छोटी सी नज़्म पेश करना चाहता हूँ जिसका उन्वान है तंबाकू खाने की दुआ। और उसका पस मंज़र ये है कि हिंदुस्तान का एक लड़का सऊदी अरब पहुंचता है, जिसको अरबी नहीं आती, वहाँ उसको एक पुलिस वाला मिल जाता है। फिर दोनों में क्या गुफ्तगू होती है। तंबाकू को मुंह में रखकर रोड पे पहुंचा एक लड़का। सऊदी के एक पुलिस ने उसको ये कहकर ही पकड़ा, हादा ताकुल इन तंबाकू मिन ताशीन नखजार। ये सुनते ही गले लिपट कर रोने लगा वो ज़ारो कतार। लड़का कहने लगा, आपकी धांसू अरबी दानी आँख हमारी खोल गई, तंबाकू को कैसे खाएं आज दुआ मालूम हुई, तंबाकू को। बहुत खूबसूरत आगाज़ किया आपने और जो है इस महफ़िल को इब्तिदा से ही एक ज़िंदगी अता की, इसके लिए बहुत शुक्रिया। मैं इस फ़िक्र में मुब्तला हूँ कि किसे कहाँ पे आवाज़ दूँ, लेकिन हकीकत यह है कि यह मैखाना है, बज़्म जम नहीं है, यहाँ कोई किसी से कम नहीं है। तो हर शख्सियत की अपनी एक पहचान है, अपना तारुफ़ है। तो लेकिन उससे पहले जनाब अकील गाज़ीपुरी साहब हमारे दरमियान तशरीफ़ ला चुके हैं। आपका भी इस्तक़बाल है। मैं ये सोच रहा हूँ कि कोई मेहमान हैं, कोई यहाँ के हमारे मकामी हैं, किससे आवाज़ दूँ, लेकिन बड़े ही बेतकल्लुफ़ी के साथ और बड़े ही अदब के साथ इल्म अदब की मायानाज़ शख्सियत जनाब शकील गयावी साहब से मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि तशरीफ़ लाएँ और अपने कलाम से नवाजें। बाज़ारे सुखन का रहा, बाज़ारे सुखन का रहा, इकराम कहाँ। बाज़ारे सुखन का रहा, इकराम कहाँ। वो जाम वो उशाक वो असनाम कहाँ।
بازار سخن کا رہا اکرام کہاں، وہ جام وہ عشاق وہ اصنام کہاں. بازار سخن کا رہا اکرام کہاں، وہ جام وہ عشاق وہ اصنام کہاں. اب ملتے ہوں تو بتلائے مجھے بھی کوئی، ملتے ہوں تو بتلائے مجھے بھی کوئی، خیام سے آخر اب خوشنام کہاں. ملتے ہوں تو بتلائے مجھے بھی کوئی، خیام سے آخر اب خوشنام کہاں. اور 4 مصرے ربائی کی شکل میں کہ تاہا کبھی یاسین کے پیکر میں ہے، تاہا کبھی یاسین کے پیکر میں ہے، تاہا کبھی یاسین کے پیکر میں ہے، روشن کبھی معراج کے منظر میں ہے. تاہا کبھی یاسین کے پیکر میں ہے، روشن کبھی معراج کے منظر میں ہے. اور اللہ کے محبوب کی ایسی ہی شان انا آتینا کل کوثر میں ہے. اللہ کے محبوب کی ایسی ہی شان انا آتینا کل کوثر میں ہے. اور کہا ہے کہ اللہ رے یہ جوش ذرا ہوش میں آ، اللہ رے یہ جوش ذرا ہوش میں آ، اتنا نہ ہو مدہوش، ذرا ہوش میں آ، اتنا نہ ہو مدہوش، ذرا ہوش میں آ، گردش میں نہ جائیں کہیں ارض و سما، اے رند بلانوش ذرا ہوش میں آ، اے رند بلانوش ذرا ہوش میں آ. سچ پوچھو تو رنگین یہ دنیا ہے سراب، سچ پوچھو تو رنگین یہ دنیا ہے سراب. منزل کی طرف سب ہے یہاں پابرکاب، منزل کی طرف سب ہیں یہاں پابرکاب. اور معلوم ہے مسجود ملائک ہو تم، معلوم ہے مسجود ملائک ہو تم، پھر بھی تمہیں دینا ہے ہر ایک پل کا حساب. معلوم ہے مسجود ملائک ہو تم، پھر بھی تمہیں دینا ہے ہر ایک پل کا حساب، پھر بھی تمہیں دینا ہے ہر ایک پل کا حساب. اور 2-3 شعر اور ایک تازہ غزل کے ڈاکٹر صاحب کی موجودگی کا میں فائدہ اٹھانا چاہتا ہوں. اور عباس حسن ایار صاحب سے بھی بہت دنوں کے بعد ملاقات ہوئی ہے، مہمان کی حیثیت سے پروگرام تشریف فرما ہے یہ جو یہاں اس وقت. میں پیش کرنا چاہتا ہوں 2-3 شعر. جی میں پیش کر رہا ہوں. وہ غزل جو میرے ذہن میں آئی ہے وہ اسی محفل کے لیے مناسب بھی ہے، اور کہیں اس کو سنا بھی نہیں جا سکتا ہے اور سنائی بھی نہیں جا سکتی ہے. ترنم سے پڑھتا ہوں میں، بالکل ہاں میں حاضر کر رہا ہوں. جی میں ترنم سے پیش کر رہا ہوں. وہ جب کھو کھا جاتی ہے نا ادھر ادھر، کہاں گئی وہ، نہیں وہ تیاری نہیں، مشاعرہ یہاں تھوڑی نہیں، یہ تو اپنوں کی محفل ہے. اپنوں کی محفل میں جو ہے وہ کچھ نہ ہو پائے گا حاصل، کچھ نہ ہو پائے گا حاصل، ایسے استغراق سے. تو جو چاہتا ہوں کہ کچھ نہ ہو پائے گا حاصل، ایسے استغراق سے، کچھ نہ ہو پائے گا حاصل، ایسے استغراق سے، ہو علاقہ ہی نہ جس کا کوئی استنطاق سے ہو. کیا غلط ہو گیا ہے کیا؟ کچھ نہ ہو پائے گا حاصل، ایسے استنطاق سے، کچھ نہ ہو پائے گا حاصل، ایسے استنطاق
سے ہو علاقہ ہی نہ جس کا کوئی اس تنطاق سے ہو علاقہ ہی نہ جس کا کوئی اس تنطاق سے ہو علاقہ ہی نہ جس کا کوئی اس تنطاق سے ہو علاقہ ہی نہ جس کا کوئی اس تنطاق سے. اور وہ غزل ملی نہیں ابھی تک، مطلب یاد تو آ گیا. دوسری سنا دیتا ہوں. نہیں، وہ غزل یہی سنانے کے لائق تھی اور وہ اتفاق سے ملی نہیں، انہوں نے بلا دیا. نہیں، میں چلیے ایک دوسری غزل سنا دیتا ہوں. دوسری غزل تازہ غزل سنا دیتا ہوں. نہیں، میں دوسری غزل سنا دیتا ہوں. ایک تازہ غزل ہے، وہ بھی نہیں اب دیر نہیں ہوگی، وہ بالکل اوپر ہی پڑی ہوئی ہے. جب ہم نے راز نسل مطہر سمجھ لیا، جب ہم نے راز نسل مطہر سمجھ لیا، جب ہم نے راز نسل مطہر سمجھ لیا، پھر خود ہی رمز سورہ کوثر سمجھ لیا، پھر خود ہی رمز سورہ کوثر سمجھ لیا. ڈاکٹر صاحب یہ شعر دیکھیے. میں بھی نکل نہ پایا حد انکسار سے، میں بھی نکل نہ پایا حد انکسار سے، میں بھی نکل نہ پایا حد انکسار سے، اس نے بھی خود کو میرے برابر سمجھ لیا، اس نے بھی خود کو میرے برابر سمجھ لیا. اور سرقہ میرے کلام میں ہے تو ہوا کرے، سرقہ میرے کلام میں ہے تو ہوا کرے، مجھ کو بھی ایک جہان سخنور سمجھ لیا، مجھ کو بھی ایک جہان سخنور سمجھ لیا. اور خود کو ایک بار حال پچھلے خداؤں کا دیکھ لو، ایک بار حال پچھلے خداؤں کا دیکھ لو، خود کو
خدا کا تم نے جو ہم سر سمجھ لیا، خود کو خدا کا تم نے جو ہم سر سمجھ لیا. اور یہ آخری شعر مقطع کی شکل میں جو ہے کہ ایمان قدر پر ہے میرا اس لیے شکیل، ایمان قدر پر ہے میرا اس لیے شکیل، اللہ کی عطا کو مقدر سمجھ لیا، اللہ کی عطا کو مقدر